खबर शामिल करते हैं शुजाबाद से हमारे नुमाइंदे अजहर ताज कुरैशी के मुताबिक पुलिस थाना गुलगश्त ने राबरी और मोबाइल स्नैचिंग की वारदातों में मतलूब मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान में मौत वहीद विद अल्लाह बख्श कौम कोडन जहांगीर विद फलक शेर कौम भट्टी शामिल हैं। गिरफ्तार मुलजिमान से 1 लाख रुपए से जायद नकदी बरामद कर ली गई। मुलजिमान से वारदातों में इस्तेमाल किया जाने वाला वेपन 30 बोर भी बरामद कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिमान से राबरी और मोबाइल स्नैचिंग के कुल 6 मुकदमात ट्रेस हुए हैं। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ मजीद कार्रवाई पुलिस की जा रही है। एसपी गिलगिश्त डिवीजन अयाज हुसैन की ज़ेर निगरानी डीएसपी गिलगिश्त राना ज़हीर बाबर की सरबराही में एसएचओ थाना गिलगिश्त राव ज़िया रहमान ने स्टंट सब इंस्पेक्टर अंसर अब्बास और अपनी दीगर टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजिमान को गिरफ्तार करके बरामदगी की। खबर शामिल करते हैं शुजाबाद से हमारे नुमाइंदे अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद शहर और गर्दनवा के इलाकों में घी, चीनी और कुकिंग ऑयल की कीमतों में कमी की हुकूमती अहकामात को दुकानदारों ने हवा में उड़ा दिया। दुकानदार किसी सूरत भी कीमतें कम करने को तैयार नहीं। हर दुकानदार अपनी मर्जी की कीमत वसूल कर रहा है, जबकि गरीब आवाम जो पहले ही महंगाई के बोझ तले दबी हुई है, हुकूमत की कीमतें कम करने के बावजूद गरीब आवाम दुकानदार माफिया के हाथों लूटने पर मजबूर हैं। मुतल्लिका इदारे खामोश हैं, कोई भी अमल करवाने को तैयार नहीं। अवामी और समाजी हलकों सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान, ईस्टर्न कमिश्नर डॉक्टर फयाज जताला से मुतालबा किया है कि इस सूरत-ए-हाल पर फौरी नोटिस लेकर इस माफिया को न सिर्फ लगाम डाली जाए बल्कि हुकूमती अहकामात को नजरअंदाज करने पर सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाएं और हुकूमत रट पर अमल न करने वालों का मुहासबा करे। खबर शामिल करते हैं मीरपुर खास से राजा अरशद अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक पूरे मुल्क की तरह मीरपुर खास में भी इंटरनेशनल पैरामेडिकल स्टाफ का दिन मनाया गया और यंग पैरामेडिकल एसोसिएशन यूनिट सिविल अस्पताल मीरपुर खास में केक काटने की तकरीब का इनेकाद भी किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी मेडिकल सुपरटेंडेंट डॉक्टर नसरुल्लाह शेख ने कहा है कि पैरामेडिकल स्टाफ का दिन सारी दुनिया में मनाया जाता है। पूरे पाकिस्तान की तरह हम भी मीरपुर खास में पैरामेडिकल स्टाफ का दिन मना रहे हैं। पैरामेडिकल स्टाफ की मेडिकल के शबे में बड़ी जद्दोजहद और अहमियत होती है और पैरामेडिकल स्टाफ के बगैर डॉक्टर नामुकम्मल होता है। बड़ी खुशी की बात है कि पूरे पाकिस्तान की तरह मीरपुर खास में भी पैरामेडिकल स्टाफ का दिन मनाया जा रहा है। तकरीब में माहिर कर्ब डॉक्टर शमशेर मर्दान, मरी अकाउंटेंट ऑफिसर शेर मोहम्मद जानवा और पैरामेडिकल मेंबरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। खबर शामिल करते चतरार से माय नुमाइंदे मोहम्मद यूनिस की रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला शहर चतरार और मुज़ाफ़ात में सुबह से शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा। अब तक तकरीबन 2 फीट 3 इंच तक बर्फ पड़ चुका है, जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला चतरार में शदीद बर्फबारी की वजह से लोआड़ी टनल रोड भी मुतासिर और मुसाफिर को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। चतरार पुलिस, चतरार रवेस और चतरार सकावट के जवानों ने मुसाफिर की मदद में मसरूफ। खबर शामिल करते शुजाबाद से हमारे नुमाइंदे अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद खाक रोबो सैनिटरी वर्कर्स की मनमानी उरूज पर। वार्ड नंबर 12 में गंदगी के ढेर लग गए। सीवरेज का पानी गटरों से उबलने लगा। लातादात मरतबा शिकायत करने के बावजूद कदीर मेड के कान पर जू तक न रेंगी। वार्ड नंबर 12 धोबी वाली गली में गंदगी के ढेर से तगफा फैलने की खदशात। सीवरेज लाइन बंद होने से गटर उबल पड़े। अहले मोहल्ला अजियत का शिकार। स्कूल जाने वाले बच्चे बच्चियां शदीद परेशानी से दो चार। बुर्ग नमाज के औकात फजर मगरिब ईशा में शदीद परेशानी का सामना। अहले मोहल्ला ने कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान, ईस्टर्न कमिश्नर शुजाबाद, चीफ ऑफिसर बल्दिया आमिर रऊफ से फौरी नोटिस का मुतालबा। खबर शामिल करते हैं अहमदाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक अहमदाबाद के सियाती मकामात नथिया गली, डोंगा गली, ठंडियानी, अयूबिया में शदीद बर्फबारी से राब्ता। सड़कें मुनक़ता हो गई। कुंडला के मकाम पर फंसी सियाहों की गाड़ियों को रेस्क्यू कर दिया गया। अहमदाबाद मरी रोड मुतादिर मकामात से बंद हो गई। मरी रोड पर तौहीदाबाद के मकाम पर बर्फानी तोदे ने मरी और गलियात की राब्ता मुनक़ता कर दिया। रेस्क्यू 11/22 के मुताबिक मरी रोड की बहाली का काम हंगामी बुनियादों पर जारी है और कंडला के मुकाम पर फंसी सियाहों की गाड़ियों को रेस्क्यू कर लिया गया है। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद आरिफ खटक की हिदायत पर रेस्क्यू 11/22 का अमला फील्ड में मुतहर्रिक है और हंगामी सूरत-ए-हाल से निपटने समेत सियाहों को महफूज बनाने के लिए भी काम में मसरूफ है। पसरोर पुलिस मुकाबला, 2 डाकू हलाक। हमराज न्यूज़ के नुमाइंदे डॉक्टर कमर टीमा की रिपोर्ट के मुताबिक पसरोर के इलाके जंगी शाह खाकी के करीब पुलिस मुकाबले में 2 डाकू मारे गए। ताहम रिपोर्ट के मुताबिक पसरोर 17 रोड जंगी शाह खाकी के करीब पुलिस और डाकुओं के दरमियान काफ़ी देर मुकाबले के बाद पुलिस ने 2 डाकू हलाक कर दिए। हलाक होने वाले दोनों डाकुओं की उम्र तकरीबन 27 साल और 28 साल मालूम होती है। रेस्क्यू टीम की तरफ से डेड बॉडीज को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पसरोर शिफ्ट कर दिया गया।
خبر شامل کرتا ہے ایبٹ آباد سے ہمارے بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق ایبٹ آباد گلیار ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈائریکٹر ٹیکنیکل زاہد قاسمی کی ہدایت پر GDA کا اسنو فال آپریشن جاری۔ گلیات میں 2 دن سے جاری برفباری سے رابطہ سڑکیں بند، مین مری روڈ کو کھولنے کے لیے GDA آپریشن جاری، بہت جلد ساری روڈ کلیئر کر دی جائے گی۔ خبر شامل کرتے سانگر سے ہمارے نمائندے جاوید عباس اوی کی رپورٹ کے مطابق سندھ پبلک سروسز کمیشن لوٹ مار کا ادارہ بن گیا۔ ہزاروں جوان بچوں کے روشن مستقبل کو تاریکی کی طرف دھکیلنے میں اپنی مثال آپ بن گیا۔ ٹیسٹ دینے والے ہزاروں نوجوانوں، بچیوں اور بچوں نے سندھ پبلک سروسز کمیشن حیدرآباد کے سامنے روڈ بلاک کر سخت نعرہ بازی اور احتجاج کیا۔ سندھ پبلک سروس کمیشن SPSC کے زیر اہتمام سیکنڈری اسکول ٹیچر کا ٹیسٹ لیا گیا، جس میں نوابشاہ ڈویژن، ضلع سانگر اور دیگر شہروں سے بڑی تعداد میں نوجوان بچوں نے شمولیت کی۔ بچوں سے شیٹ پر سائن لے کر اینڈ ٹائم پر ناگزیر وجوہات بتا کر ٹیسٹ کینسل کر دیا گیا۔ سندھ پبلک سروسز کمیشن کی جانب سے آج لیے جانے والے پیپر کو رات کو لیک کر دیا گیا تھا تاکہ وڈیرہ شاہی اور سیاسی لوگوں کے بچوں کو کامیاب کیا جا سکے۔ سندھ پبلک سروسز کمیشن نے پہلے بھی ایمو اور TMO کی پوسٹوں کے سابق سندھ حکومت میں بیٹھے ہوئے منسٹروں اور وڈیروں کی اولادوں کو نوازا اور باقی کچھ سیٹوں کو 1.5 کروڑ روپے سے زائد فروخت میں کیا۔ احتجاج کرنے والے میں فرید خان اور دیگر نوجوان نے ہمراز نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سندھ پبلک سروسز کمیشن نااہل کرپٹ ترین ادارہ بن چکا ہے اور نوجوانوں کا مستقبل برباد کر رہا ہے۔ ہم ارباب اختیار سے اپیل کرتے ہیں کہ ادارے کے خلاف کارروائی کی جائے۔ خبر شامل کرتے لیا سے ہمراز نیوز کے نمائندے محمد عمر مگر کی رپورٹ کے مطابق لیا تھانہ چوبارہ کی حدود میں کار پر چوری کی وارداتیں کرنے والا گروہ سرگرم۔ چک نمبر 343 TDA میں چور درزی کی دکان کا صفایا کر گئے۔ نامعلوم چور دکان کے تالے کاٹ کر قیمتی سامان اور کپڑے چوری کر کے فرار ہو گئے۔ اہل علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت کھوجیں لگا کر ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ خبر شامل کرتے بہاور نگر سے ہماری نمائندے محمد وسیم اختر کی رپورٹ کے مطابق بہاور نگر میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیم کے علی اور سبا کامیاب کارروائیاں۔ ڈائریکٹر آپریشن ساؤتھ شہزاد مکسی کی سربراہی میں بہاور نگر میں 2 بڑی پاپڑ فیکٹریوں پر چھاپے۔ بچوں کی مرغوب غذا میں وسیع پیمانے کی جا رہی جعل سازی اور ملاوٹ پکڑی گئی۔ 700 کلو تیار شدہ کنویکشنری آئٹمز، 600 کلو فنکس زدہ چاٹ، 440 لیٹر رینسڈ آئل طرف کر دیا گیا۔ حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف ورزیوں پر فوڈ فیکٹریوں کو 1 لاکھ روپے کے جرمانے عائد کر دیے گئے۔ کارروائیاں ہارون آباد روڈ اور چک ہتھیانہ عارف والا روڈ پر کی گئیں۔ پاپڑ اور دیگر خوراک کی تیاری میں رینسڈ آئل کا استعمال کیا جا رہا تھا۔ انسپیکشن کے دوران بدبودار اچار اور حشرات زدہ خوراک کی بھاری مقدار پائی گئی۔ ورکرز کے میڈیکل سرٹیفکیشن کی عدم موجودگی اور صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات پائے گئے۔ بھاری مقدار میں مضر صحت خوراک تیار کر کے مارکیٹ میں بیکریوں اور سپر سٹورز پر سپلائی کی جا رہی تھی۔ بچوں اور دیگر انسانی خوراک کی تیاری کے دوران پنجاب فوڈ اتھارٹی قوانین کو ملحوظ خاطر رکھے۔ خبر شامل کرتا ہے ایبٹ آباد سے ہمارے بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق ایبٹ آباد کٹیری روڈ پر زوردار دھماکے سے پورا شہر گونج اٹھا۔ عوام میں خوف و ہراس، بازار میں بھگدڑ مچ گئی۔ 2 دکانیں اور 1 ہوٹل تباہ۔ دھماکہ نالے سے گزرنے والے پائپ لائن میں ہوا، متعدد افراد نے زخمی ہونے کی اطلاع۔ دھماکے کے بعد پولیس اور سیکیورٹی اداروں کے افسران و اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ عوام پرسکون رہے۔ دھماکہ گیس پائپ لائن پھٹنے سے ہوا۔